अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अडियाला जेल से आ गई है बड़ी खबर। इमरान खान साहब की जानिब से क्या संगीन स्टेटमेंट दी गई है। काफ़ी अरसे के बाद लगा है कि वो फ्रंट फुट पे आके खेले हैं। क्या पैगाम उन्होंने दिया है, किन ताकतों को दिया है, इसके ऊपर बात करूंगी। और साथ ही साथ अताउल्लाह तारर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ाम लगाया कि यूरोपीय यूनियन को कॉन्टैक्ट किया जा रहा है कि पाकिस्तान का GSP प्लस का दर्जा ख़त्म किया जाए। ये GSP प्लस है क्या, और इनकी जो लेटेस्ट और रीसेंट मॉनिटरिंग रिपोर्ट थी पाकिस्तान के बारे में, वो कब शाया की गई, और क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात यूरोपीय यूनियन सुनेगा या नहीं सुनेगा, इस वीडियो में ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले इमरान खान साहब ने काफ़ी अरसे के बाद एक तो उनको मुलाकात की इजाज़त मिल गई मीडिया के नुमाइंदों से, क्योंकि कल तक तो ये खबर आई थी कि महकमा दाखिला पंजाब ने कहा कि कोई भी मीटिंग्स नहीं हो सकती। खैर, मीडिया के नुमाइंदों से ये गैर रस्मी सी मुलाकात हुई है। इसमें इमरान खान साहब ने कहा कि पाकिस्तान का इस वक्त जो हाल होने जा रहा है अगले चंद महीनों में, चंद हफ्तों में, वो श्रीलंका वाला होने जा रहा है। श्रीलंका का क्या हाल हुआ था वो आपने देखा था कि किस तरह से अवाम के पानी जब सर से ऊंचा हुआ, अवाम आपस से बाहर हुए, अवाम सड़कों पे निकले, अवाम पार्लियामेंट पे चढ़ दौड़े, अवाम ने कोई लिहाज नहीं किया किसी भी प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, ये वो, और अवाम ने कानून को अपने हाथ में ले लिया था, क्योंकि अवाम के हालात जो थे ना, वो पूरा मुल्क जो है वो कोलैप्स कर गया था और इन्फ्लेशन इतनी बढ़ गई थी, पूरा सिस्टम कोलैप्स कर गया था। तो उन्होंने कहा है, इस खदशे का इजहार किया कि पाकिस्तान में भी वही हाल होने जा रहा है। ये क्यों कहा है ये भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उन्होंने, इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी आज तक जितनी भी प्रिडिक्शंस थी वो सच साबित हुई हैं। अब ये प्रिडिक्शन उनकी जानिब से की गई है। उन्होंने कहा कि मेरी कोई डील नहीं हो रही किसी से, क्योंकि हम ये सुन रहे थे कि उन्हें कहा जा रहा है कि अब बनी गाला शिफ्ट हों और उसके बाद थोड़ा सा बैकफुट पे आएँ, जो सिस्टम अभी बन गया है उसको ना छेड़ें, तो फिर आप लोगों को भी रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। इमरान खान साहब ने ये सारी जो मीटिंग की और ये जो डील की बातें हो रही थी, इन सबको बिल्कुल उन्होंने डिनाई कर दिया और उन्होंने कहा है कि मुझे तो अपने वकला तक से मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। फिर वही खदशा जिसका हम इजहार कर रहे थे कि सेनेट इलेक्शन से पहले ये सारी पाबंदियां लगाई जा रही हैं, तो इमरान खान साहब ने कहा कि सेनेट में एक बार फिर से पैसा चलने वाला है। अच्छा, ये जब सेनेट में पैसे की बात करते तो इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, माजी कुछ ज़्यादा पुराना नहीं है, उनको भी पता है कि जब वो भी गवर्नमेंट में थे तो पैसा ही चला था। काश उस वक्त इमरान खान साहब ने स्टैंड ले लिया होता तो आज वो ये बात जब करते तो हमें ज़्यादा उनकी बात में वज़न मालूम होता। खैर, जिस वक्त भी गलती का एहसास हो जाए, जब भी हो जाए, अच्छा होता है। उन्होंने कहा कि सेनेट इलेक्शन में एक बार फिर से पैसा चले जा रहा है और हमें पता है ऐसा ही होता है और हमेशा ऐसा ही होता रहा है। उन्होंने कहा कि गिलानी के बेटे को पकड़ा गया था और आज तक उस केस में कोई पेशरफ नहीं हुई। ये सारी बातें ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। और खैर, ये सारी सूरत हाल और इसके ऊपर इमरान खान साहब ने अपने खदशात का कर दिया इजहार और उन्होंने पाकिस्तान के हालात पे तबसरा किया। अभी जो इलेक्शन हुआ इसके ऊपर तबसरा किया, किस तरह से अवामी मैंडेट जो था वो इन ताकतों के ख़िलाफ़ था, मुक़्तदिर हलकों के ख़िलाफ़ था और उसको बिल्कुल रोन दिया गया है। उन्होंने कहा कि हर इदारे की रिप्यूट जो है वो ख़त्म कर दी गई है। अब ये कौन कर रहा है, किसकी तरफ इमरान खान साहब का इशारा था, ये आप सारे जानते हैं। इमरान खान साहब की ये स्टेटमेंट, उसके साथ अताउल्लाह तारर का बयान। उन्होंने कहा कि यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ख़त लिखा है कि पाकिस्तान का GSP प्लस का दर्जा ख़त्म किया जाए। अच्छा, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ इससे पहले कि मैं इस खबर की डिटेल्स में जाऊँ कि 2014 में पाकिस्तान को ये GSP प्लस का दर्जा मिला था, जिसकी वजह से जो कस्टम ड्यूटीज़ हैं वो कट ऑफ हो जाती हैं और ऑब्वियसली पाकिस्तान को ट्रेड में फ़ायदा होता है। पाकिस्तान की जो गारमेंट्स हैं, पाकिस्तान की स्पोर्ट्स, पाकिस्तान की लेदर प्रोडक्ट्स, पाकिस्तान की सर्जिकल प्रोडक्ट्स, वो पूरी दुनिया तक, यूरोपीय यूनियन तक उसकी रसाई मुमकिन हो पाती है और इसमें जो पाकिस्तान के ट्रेडर्स हैं उनका फ़ायदा होता है और पाकिस्तान की माशी इस्तेहकाम का बायस भी ये बनती है। उन्होंने जो अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट अभी शाया की थी वो नवंबर 2023 में शाया की गई थी और जून 2022 तक भी मॉनिटरिंग ये चल रही थी। तो 9th में अगर 2023 की मैं बात करूं नवंबर की, तो उससे पहले 9th में भी हो चुका था। उससे पहले बाकी सारी पकड़ धकड़ भी हो रही थी, लोगों के घरों में गिरफ्तारियां भी हो रही थी। अच्छा, इनके पाकिस्तान को ये दर्जा किस सूरत में मिला था ये भी बड़ा अहम है कि पाकिस्तान को यूरोपीय यूनियन जब ये दर्जा देती है तो उनकी कन्वेंशंस जो होते हैं ना, अगर आप उसके ऊपर अमल दरामद कर रहे हो इंटरनेशनल कन्वेंशंस के ऊपर, तो उसके बाद कोई भी मुल्क इसका फ़ायदा उठा सकता है GSP प्लस का। अच्छा, उसमें जो सबसे अहम बात है वो ये थी कि पाकिस्तान गुड गवर्नेंस, उसमें ह्यूमन राइट्स और ये सारी बातें उसमें आती हैं।
کہ اگر اس پہ کنٹری عمل درآمد کر رہی ہو تو پھر اس کے بعد اس کو جی ایس پی پلس کا درجہ مل جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں جرنلائز سسٹم آف ریفرنس, اور یہ اوبیسلی پاورٹی ختم کرنے میں اور پروموشن آف سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اینڈ گڈ گورننس کے لیے یہ ہوتا ہے. اور اس کی بینیفیشری کنٹریز میں پاکستان ہے, شری لنکا ہے, ازبکستان ہے, منگولیا ہے, فلپینس ہے, اس طرح کی کنٹریز ہیں. اور یہ جو کنونشنز ہے اس میں ہیومن رائٹس کا ایک فیکٹر جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں کنونشن آن دا پریونشن اینڈ پنشمنٹ آف دا کرائم آف جینوسائڈ, اس کے اوپر آپ نے عمل درآمد کرنا ہوتا ہے. وہ جو کنٹری ہوتی ہے, چائلڈ رائٹس کا خیال رکھنا ہوتا ہے, ویمن رائٹس کا خیال رکھنا ہوتا ہے, فریڈم آف ایکسپریشن ڈیفینیٹلی اس کا خیال رکھنا ہوتا ہے, اور پھر کسی بھی طرح کی ریشل ڈسکریمنیشن آپ کی کنٹری میں نہ ہو رہی ہو, یہ ساری باتوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے. لوگوں کے سول اور پولیٹیکل رائٹس کا آپ نے خیال رکھنا ہوتا ہے. یہ ساری باتوں پہ جب آپ عمل درآمد کرتے ہو تو آپ کو جی ایس پی پلس کا درجہ مل جاتا ہے. 2022 جون یا 2023 نومبر دونوں کی اگر میں بات کروں تو اس وقت صورتحال سب کے سامنے واضح تھی کہ پاکستان میں کتنے سول یا پولیٹیکل رائٹس ہیں. تو خیر یہ پاکستان کا جی ایس پی پلس کا درجہ ختم نہیں کیا گیا. اب پاکستان تحریک انصاف اگر خط لکھتا بھی ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے ڈینائی کر دیا کہ ہم نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا. اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کے انٹرنیشنل جو سپورٹرز ہیں دنیا کے حصوں میں بیٹھے ہیں, اگر انہوں نے کوئی اپروچ کیا بھی ہے تو ہو نہیں پائے گا. ہو اس لیے نہیں پائے گا کیونکہ یورپی یونین کو کوئی فرق نہیں پڑتا, آئی ایم ایف کو خط لکھ کے آپ دیکھ چکے ہیں, ان کنٹریز کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ لاکھ بار آپ مجھے ریپیٹ کرنا پڑے یا 1000 بار کرنا پڑے, میں آپ کو یہی بتاؤں گی ان کنٹریز کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. جب انہوں نے اپنے کوئی مقاصد پورے کرانے ہوں گے, جب اپنے کوئی موٹیوز اچیو کرنے ہوں گے, تو پھر یہ جی ایس پی پلس بھی ختم کریں گے, پھر آئی ایم ایف والے بھی مسائل ڈالیں گے. اب تو آئی ایم ایف والے جو ہیں وہ پاکستان کو شرائط رکھ کے قرضہ دے دیں گے, تو اس کے بعد پھر پاکستان کا ہوگا کیا, وہ ایک الگ سٹوری ہے. وہ عمران خان صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کر دیا, لیکن یہ پاکستان کے لوگوں کے مسائل کی وجہ سے کبھی پاکستان کا جی ایس پی پلس کا درجہ ختم نہیں ہوگا, اور کوئی پاکستان کو سافٹنس نہیں کی جا سکتی. تو یہ عطا اللہ تارڑ کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہی لگ رہی ہے, اور یہ انہوں نے غداری ٹچ ڈالنے کی کوشش کی ہے. اگر ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو ان کو سامنے لے کے آنا چاہیے, اور ایویڈنس نہیں ہے تو پھر اتنا بڑا الزام پاکستان تحریک انصاف پہ نہیں لگانا چاہیے, کیونکہ جب آئی ایم ایف کو انہوں نے خط لکھا تھا تو کھلے عام لکھا تھا, کھلے عام سب کے سامنے آ گیا تھا. لیکن ابھی وہ ڈینائی کر رہے ہیں, تو اوبیسلی جب وہ ڈینائی کر رہے ہیں تو ہمیں ان کی بات کو ہی سچ ماننا پڑے گا. اگر عطا اللہ تارڑ کے پاس کوئی ایویڈنس ہوتا ہے تو وہ سامنے لے آتے. تو یہ پولیٹیکل ہیپننگز ہو رہی ہیں. عمران خان صاحب اس لیے کہہ رہے ہیں شری لنکا بننے والا, کیونکہ جیسے ہی آئی ایم ایف سے قرضہ ملے گا, اور اس سے ملنے سے پہلے ہی جو پرائسز ہیں, جو انفلیشن ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی, اور اس کے بعد تو پھر آپ خود دیکھ لیں کہ ڈالر کہاں تک پہنچا تھا, وہ کہاں تک 400 تک بھی پہنچ سکتا ہے, اللہ معاف کرے. یہ ساری باتیں بھی کی جا رہی ہیں. اس کے بعد کیا صورتحال ہوگی ملک میں, کیا صورتحال ہوگی ملک میں, نفسا نفسی کیا ہوگی, افراتفری کیا ہوگی. ویسے ہی نوجوان ملک چھوڑ کے باہر جا رہا ہے, تو کیا صورتحال بننے والی اگلے سال 2 سال میں پاکستان کی معاشی طور پہ, یہ آپ امیجن کر سکتے ہیں. ایکسپرٹس بھی اس کے اوپر کافی ساری جو رپورٹس ہیں وہ دے رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی کوئی پوائنٹ ایسا ضرور آ سکتا ہے کہ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو سکتا ہے, اور شری لنکا والی صورتحال بن سکتی ہے. تو عمران خان صاحب کی یہ پریڈکشن کسی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں, خدا نخواستہ کہ یہ نوبت آئے, لیکن یہ آ بھی سکتی ہے. یہ آج کی پاکستان کی ہائی لائٹس تھی, میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. پاکستان زندہ باد.